सेक्शन 230 जो है इलेक्शन एक्ट 2017 का, उसके अंदर जो तब्दीली का मामला चल रहा था कि वो किस तरह उसको आगे बढ़ाया जाना है। कल जब ईवान के अंदर उसके अंदर जो तरामीम की गई थी उनको पेश किया गया, तो उसके ऊपर हमने देखा कि जो तमाम इत्तेहादी थे, खासतौर पार्टी के जो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट और खास पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो इत्तेहादी, ज़ाहिर है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो अक्सरियती पार्टी है, वो काफी इसके ऊपर तिलमिलाए कि जनाब आला ये क्या हो गया है, हमारे साथ तो किसी ने ना कोई बात की, ना किसी ने कोई मामला शेयर किया, तो वजह क्या बनी कि आपने यकदम अचानक से ये सारे का सारा जो है कानून ले आए। हमारे साथ कम से कम शेयर तो करते। सबसे पहले सेनेटर रजा रब्बानी साहब जो है उनका बयान सुनवाते हैं, हाउस के अंदर क्या बात की थी। इस वक्त तक वो अमेंडमेंट्स की कॉपीज हमें मुहैया नहीं की गई। इन अमेंडमेंट्स को जब तक आप जक्सटापोजिशन में ओरिजिनल लॉ के साथ नहीं रखेंगे और उनको नहीं पढ़ेंगे, यहां पे बैठ के अगर आप जॉइंट सिटिंग को भी सेनेट और नेशनल असेंबली की तरह रबर स्टैंप बनाना चाहते हैं और बेतौकीर करना चाहते हैं, तो वो एक अलग मसला है। तो नाजरीन, पार्लियामान को बेतौकीर कर दिया गया है, रबर स्टैम्प बना दिया गया है, और जाहिर है जिस सतह के ऊपर इसके ऊपर बहस होनी चाहिए थी, बहस नहीं हुई। चौधरी साहब जो है उसके ऊपर रजा रब्बानी साहब ने मजीद ये फरमाया कि जनाब आला ये जो छुप छुपा के आप काम करना चाह रहे हैं, इस तरह ना करें, इससे कोई फायदा कोई नहीं होगा। आप उस गेम का हिस्सा ना बने जिसमें पार्लियामेंट को रिडंडेंट किया जाए, जिसमें पार्लियामेंट को बुलडोज किया जाए, जिसमें जॉइंट सिटिंग के सामने ऐसी तरामीमें लेके लाई जाएं जो सेटल्ड लॉ और सेटल्ड डिसीजंस ऑफ द कोर्ट के खिलाफ हैं। If tomorrow these amendments are moved and discussed in the House thoroughbred, heavens will not fall. कयामत नहीं आ जाएगी जनाब स्पीकर। जनाब आला, इसके बाद हमने देखा कि कामरान मुर्तजा साहब जो है वो JUIF के, उन्होंने भी इतराज किया कि ये जो सारा कुछ मामला हुआ है तरामीम के हवाले से, ये क्यों इतना इसको जो है बिल्कुल बिहाइंड द क्लोज डोर रखा जा रहा है, और इसे किस चीज का आप जनाजा निकालने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो आज एजेंडा दिया गया है, ये यहाँ पे आके आपके सामने दिया गया है, और मैं बखुदा ये समझ रहा था शाम का जो आपका जॉइंट सिटिंग है शायद किसी चाय के लिए, क्योंकि हमें तो पता नहीं था कि एजेंडे में है क्या। सर, इस तरह से पार्लियामान यकीनन नहीं चलेगा। हर रोज हम पार्लियामान का जनाजा निकाल रहे हैं, हर रोज हमारी इज्जत खराब हो रही है। हमसे अंगूठा अगर लगवाना होता है तो फिर अकेले में बता दिया करें कि अंगूठा लगा दिया करेंगे। अगर ये घुमा फिरा के और इस तरह से मामला जो है वो चलाने हैं पार्लियामान के, तो पार्लियामान नहीं चलेगा। सर, मुश्ताक गनी साहब हैं जमात इस्लामी के, उन्होंने ये फरमाया कि जनाब हमारे साथ तो कोई एजेंडा भी नहीं शेयर किया गया, और ये जो तरामीम करने जा रही है हुकूमत, ये वो क्या फरमा रहे हैं, उनको भी सुन लें। ये बिल है इलेक्शन एक्ट में तरामीम का। ये 13 सफ़े का सिर्फ एक बिल आज हमारे सामने पेश हुआ है, जिस बिल को हमने पढ़ा तक नहीं, जिसके बारे में हमें इल्म ही नहीं, जिसके तरामीम का हमें इल्म नहीं है, हम उसके ऊपर कैसे लेजिस्लेशन कर सकते हैं। मैं भी आपसे यह दरखास्त करता हूं कि इस जॉइंट सेशन को रबर स्टैम्प ना बनाएं, इस पार्लियामेंट को अंगूठा छाप ना बनाएं, इस पार्लियामेंट को स्क्रिप्टेड कार्रवाई का मरकज ना बनाएं। इस पार्लियामेंट को इज्जत दो, इसके रूल्स को इज्जत दो, पार्लियामेंटेरियन के इज्जत दो। इस तरह कोई क्वालिटी लेजिस्लेशन नहीं होती। लो क्वालिटी लेजिस्लेशन कुछ खास लोगों के मफादात को पूरा करने के लिए वो तो हो सकती है। पब्लिक की लेजिस्लेशन और ऐसी लेजिस्लेशन जो कॉमन गुड के लिए हो, अवामी फलाह बहबूद के लिए हो, वो किसी भी तरह इस सूरत में नहीं हो सकती। तो चौधरी साहब, ये आपने सारा कुछ देखा, आज खबर आ गई है पार्लियामान से कि इत्तेहादियों को राजी कर लिया गया है कि जनाब आला ये जो हमने सेक्शन 230 के अंदर अमेंडमेंट करनी है, तरामीम करनी है, ये मुल्क के अंदर मईशत के लिए बड़ा जरूरी है, और वो अमेंडमेंट क्या हुई हैं, अब जो मंजूर हो गई हैं वो भी नाज़रीन आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन चौधरी साहब, मुझे ये बताइएगा, ये इतना ये छुपा के ये क्या वजह क्या बन रही है? अब लाहौर में बैठ के आप इसको किस नजर से देख रहे हैं कि मौजूदा जो हुकूमत है PDM किस बात से डरी हुई है,
اور اگر 60 دن کے بعد اگلی حکومت نے آ جانا ہے یا 90 دن کے بعد ایک فریش مینڈیٹ آ جانا ہے، اور چونکہ یہ لوگوں کو یہی بتا رہے ہیں کہ ہم گئے اور آئے اور ود ان نو ٹائم ہم نے یہ سارے کا سارا معاملہ جو ہے ختم ہو جائے گا، الیکشن دوبارہ ہو جائے گا، واپس آ جائیں گے، تو پھر ڈر خوف کس بات کا ہے؟ یہ کیوں اتنا زیادہ یہ اس تردد میں پڑے ہوئے ہیں کہ جناب اعلیٰ کیونکہ اگر ہم نے یہ نہ کیا تو ملک پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، رک جائے گا، ہم کولڈ سٹوریج کے اندر ملک کو نہیں ڈال سکتے، یہ جو سیکشن 230 ہے جو 5 سال لگا کے بنایا گیا تھا وہ تو غلط ہے، اس کے اندر تبدیلی ہونی چاہیے. تو آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں ابھی 3 چیزیں ہیں جو آپ نے پہلے بھی کہا. ایک تو آپ نے نوٹ کر لیا کہ ڈاکٹر زرکا نے اگر کل ان کو خواجہ آصف کی مطلب ہے جو انہوں نے، میں اب لفظ نہیں وہ استعمال کرنا چاہتا، جو مغلظات انہوں نے فرمائیں اور خواتین پر حملے کیے اور ان کو ریڈیکیول کرنے کی کوشش کی اور ان کا مذاق اڑایا اور ان کو مختلف نام دیتے رہے اور کہا کہ یہ وہ ان کے وہ رہ گئے ہیں، کھنڈرات رہ گئے ہیں، کبھی یہ کہا کبھی وہ. تو انہوں نے ڈاکٹر زرکا جو لاہور سے تعلق رکھتی ہے، انہوں نے اس کا جب جواب دیا یا دینے کی کوشش کی تو آج ان کے کلینک جو ہے جو کافی سالوں سے چل رہے ہیں ان کو دونوں کو بند کر دیا، وہاں یہ نکل آیا وہاں وہ نکل آیا وہ. تو یہ انتقامی کارروائیاں، میں تو پہلے ہی رونا رو رہا ہوں کہ یہ انتقامی کارروائیاں جو ہے یہ جمہوری نظام کے اندر اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اف یو ہیو سم سالڈ کیس، اور اگر واقعی ان کا کلینکیں خراب تھیں تو اتنے سالوں سے وہ کام کر رہے تھے کسی کو نظر نہیں آیا. کل انہوں نے جواب جب دیا آپ کو خواجہ صاحب کو تو آپ نے یہ حشر کر دیا ان کا ایک. اب آج انہوں نے جو بھی تھا وہ کر کرا کے تو پاس بھی کر لیا. تو کہنے کا مطلب ہے کہ یہ سارے کا سارا ڈکوسلا جو ہے نو بڈی بلیو کہ یہاں جمہوری سسٹم چل رہا ہے، اور نہ کوئی یہ یقین کر رہا ہے کہ یہ لوگ جمہوریت کو کنٹینیو کریں گے. بلکہ ان سے اب شبہ ہے کہ یہ 3 سوال آپ پوچھیں کہ آیا آپ ابھی بھی اسمبلی کی مدت بڑھانے کے چکر میں تو نہیں ہے؟ نمبر 2، آیا آپ کا کوئی فری فیئر امپارشل الیکشن کرانے کا ارادہ ہے بھی یا نہیں؟ اور نمبر 3، آئین کے تحت جیسے پنجاب اور کے پی میں الیکشن نہیں ہوئے، آیا مرکز کا بھی آپ یہی حشر کرنا چاہتے ہیں تھرو یور کیئر ٹیکر گورنمنٹ؟ تو یہ بہت سیریس سوالات ہیں. اور آخری بات کہ اگر یہ خدا نہ خواستہ الیکشن نہیں کراتے، یہ انتقامی کارروائیاں بند نہیں کرتے، یہ ہزاروں لوگوں کے ساتھ ظلم زیادتی نہیں روکتے، تو پھر یہ ہے کہ اس کے نتیجے میں پاکستان کی دنیا میں جاگنسائی تو ہوگی، اس کے نتیجے میں پاکستان پر بڑی انگلیاں اٹھیں گی، اور ہندوستان جو پہلے ہی بہت آگے نکل جا چکا ہے ان کو ہمارے خلاف ماحول بنانے کی بڑی آسانی ہوگی. تو آج تو آپ جو ہے افغانستان سے مقابلے پہ آ گئے ہیں. انڈیا والے تو کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی تعلق ہی نہیں ہے نا.